किस नंबर 2। जिनकी कश्तियाँ जला दी जाएं उन्हें ज़्यादा तहम्मुल, ज़्यादा सब्र का मुज़ाहरा करना पड़ता है। मध्यम से सरहाटें पैदा करती हनक हवाएं उसके वजूद पर कपकपी सी तारी कर गईं। फारिस बहुत आगे निकल चुका था। उसने एक बार भी मुड़कर जन्नत की तरफ देखने की कोशिश नहीं की थी। जॉगिंग के बाद उससे शॉवर लिया था और कपड़े बदल कर जब नीचे आया था तो जन्नत कमाल ग्लास वाल के पार उसे माले से उलझती और फूलों को तोड़ती नजर आई थी। उसकी आंखों में नागवारी उभरी थी। एक मामूल सा बना लिया था इस लड़की ने। हर रोज़ कमरे को ताज़ा फूलों से मोता करना है। सर झटक कर रिस्ट वॉच पहनते हुए वो मिसेस शराजी के कमरे में आ गया था। आप तैयार हैं मम्मी? हाँ बेटा। मुकम्मल तैयारी के साथ वो व्हील चेयर पर थी। बस हेड स्कार्फ ले रही थी। आज उनके डॉक्टर के यहाँ अपॉइंटमेंट थी। वीकली चेकअप के लिए जाना था उन्हें। पठानी भी उनके साथ ही जाया करती थी। मोबाइल पर किसी का नंबर डायल करते हुए उसकी निगाह बेहासा ही दीवार की खिड़कियों के सामने रखी ग्लास टेबल पर जा ठहरी। वो ठटक कर रुक गया। मेज़ के किनारों के साथ गोल दायरे की सूरत में तरतीब से रखे गुलाब के फूलों पर उसकी नज़र यूं ठहरी कि वो हटा ही ना सका। मसली हुई पंखुड़ियाँ, टूटे हुए पत्तों की लहर और सलामत गुलाबों का घेराव। याददाश्त के किसी कोने में कोई भूला बसरा मंजर ताज़ा हुआ था। कोई आवाज़ गूंजी थी। पर्दा लहराया था और फिर एक एक करके सफ़ेद फूल खिड़की से अंदर गिरते चले गए थे। गेट वेल सून मार्कस से लिखा पैगाम खिड़की के शीशे पर उभर आया था। फारिस। मिसेस शराजी की आवाज़ पर उसने चौंक कर अपने हालात से सर निकाला। फिर मुड़कर उन्हें देखा। आई एम रेडी बेटा। सर हिलाकर वो उनकी जानिब बढ़ गया, मगर वो फूलों की इस तरतीब से, लहरों में रखे इन पत्तों से और वस में रखी कुछ बिखरी, कुछ टूटी और कुछ मसली हुई इन पंखुड़ियों से पीछा न छुड़ा सका, जिन्होंने उसे कुछ देर के लिए ही सही उसके मासी के हवाले कर दिया था। हमारी इस कागजी शादी को पूरे 2 महीने होने वाले हैं। वो बेड पर नींद दराज लैपटॉप पर काम कर रहा था जब हाथों पर लोशन लगाते हुए वो उससे मुहादी हुई थी। वारिस से नजर उठाकर उससे देखा। सोफे पर वो हाथ से शहाना अंदाज में बैठी थी, फिक्र और अंदेशों से भरे। क्या तुम्हारा नहीं ख्याल अब हमें दोस्ती कर लेनी चाहिए? जॉगिंग ट्रैक पर होने वाली गुफ्तगू के बाद उससे अब खामोशी का कफल तोड़ा था, यानी पूरे 15 घंटों के बाद। ठीक है, मान लिया ये कागजी रिश्ता है, एक महसूस मुद्दत तक रहेगा, इसके बाद सब खत्म हो जाएगा। लेकिन इस महसूस मुद्दत तक क्या तुम आंखों से तीर नेज़े तलवारें मारना बंद नहीं कर सकते? वो उसे नज़रअंदाज किए अपना काम कर रहा था। अगर हमारी दोस्ती हो जाए तो मुझे ज़रा सी फरमाइश के लिए आंटी के पास नहीं जाना पड़ेगा, यानी कि मैं डायरेक्ट तुमसे बात कर सकूंगी और इस तरह बहुत सहूलत रहेगी मुझे। और तुम्हें भी। क्या ख्याल है? वो खामोश रहा। वो अब खामोश ही रहता था। वैसे फारिस, क्या तुम जानते हो उन लड़कियों की कहानियों में क्या होता है जिनके शौहर हजरात तुम्हारे जैसा रवैया रखते हैं? कुछ देर खामोश रहकर कुछ सोचकर उससे सवाल किया था। वो नहीं जानता था और ना ही जानना चाहता था। जन्नत जानती थी और उसे भी बताना चाहती थी। यानी कि शादी की पहली रात नई नवेली दुल्हन को कमरे से बाहर निकाल देना, फिर उसे धमकाना, उस पर रोब जमाना और अपने मामलात से दूर रखने की सख्ती से तलकीन करना, और ये भी बावर करवाना कि शादी सरासर मर्जी के खिलाफ की गई है या फिर इंतकाम लेने के लिए शादी करना पड़ी है, वगैरह वगैरह। पहले मुझे लगता था ऐसा सिर्फ कहानियों में होता है, अब मुझे लगता है हकीकी ज़िंदगी में भी ऐसा हो सकता है। एक लम्हे को रुककर उसने कुछ सोचा, फिर अपने ट्रैक पर वापस आ गई। इसके बाद होता ये है कि बेचारी सी मासूम सी रोती सिसकती हीरोइन अपने सड़े हुए खड़ूस शोहर की खिदमतदारियों में जुट जाती है। वो खुद को हालात के हवाले करके उसकी सख्तियाँ झेलती रहती है, यहाँ तक कि शोहर का एक्सीडेंट हो जाता है। फारिस स्क्रीन से नजर हटाकर सवालिया निगाहों से उसे देखा। ओह शुक्र, वो सुन रहा है। लबों पर उभरती मुस्कुराहट को जन्नत ने बामुश्किल रोका। हल्का फुल्का सा एक्सीडेंट होता है फारिस, कुछ ज्यादा सीरियस नहीं। अंदाज तसल्ली देने वाला था। शोहर चंद एक हड्डियां तुड़वा कर बिस्तर से लग जाता है। उसके दोस्त अहबाब, सूखी सड़ी गर्लफ्रेंड्स वगैरह वगैरह सब उसे छोड़ देती हैं, मगर जुल्मों की मारी वो दुखी बेचारी और मासूम सी हीरोइन उसे नहीं छोड़ती। आखिर को वो उसका शोहर है, भाई कोई मजाक थोड़ी है। हालांकि हीरोइन को चाहिए वो इस बंदे की चंद हड्डियां मजीद तोड़ दे, कुछ और ना सही एक आध थप्पड़ ही चढ़ दे। मगर नहीं, है ये हमारा मसला नहीं। अब हमारी हीरोइन करती ये है कि उसकी खिदमत में लग जाती है, उसका ख्याल रखती है, अपने हाथों से खाना खिलाती है। शोहर उसका ज़र्फ देखकर शर्मिंदा हो जाता है,
पछतावों में घिर जाता है। अफ़सोस करता है कितनी अच्छी लड़की की वो इतना अरसा बेकदरी करता रहा, उसे रुलाता रहा। उससे रुक कर फ़ारिस को देखा। वो अब उसे नहीं देख रहा था। कीबोर्ड पर उसकी उँगलियाँ तेज़ी से मुतहरिक थीं। पछतावा उनसियत को जगा देता है, उनसियत रहमदिल बना देती है और शायद रहम से ही मोहब्बत जन्म लेती है। फिर वो अपने रवैये की माफ़ी माँगता है और हमारी प्यारी, दुखी, मासूम और नर्म दिल फ़रिश्ता सिर्फ़ थिरविन उसे फ़ौरन से माफ़ कर देती है और दोनों हँसी-खुशी रहने लगते हैं। फ़ारिस ने लैपटॉप ज़ोर से बंद कर दिया। उसका गारतशुदा मूड मज़ीद गारित हो चुका था। ग़ालिबन उसे हैप्पी एंडिंग नहीं तलाक चाहिए थी। अब मुझे समझ नहीं आ रहा कि तुम्हारे दिल और इरादों को बदलने के लिए मुझे क्या करना चाहिए। हम्म इन हिरोइंस की तरह तुम्हारी चंद एक हड्डियाँ टूटने का इंतज़ार करना चाहिए या फिर मुझे अपनी ज़िंदगी की कहानी को किसी और रुख डाल देना चाहिए, क्योंकि ये तो कंफर्म है कि खिदमतदारियों से तुम्हारा दिल पिघलने वाला नहीं। सो उसे पुरसोच निगाहों से फारिस को देखा। तुम क्या मशवरा दोगे, मुझे क्या करना चाहिए? हासिस सोच विचार के बाद उससे पूछा था। जहर खा के मर जाना चाहिए। है ना, मैंने भी यही सोचा था कि शायद इस तरह तुम्हारे इरादों पर कोई फ़र्क आए, मगर इस तरह होगा ये कि तुम्हारी दिली मुराद पूरी हो जाएगी और मैं खाली ख्वाली कब्र में उतर जाऊंगी। जबकि मुझे अपनी लाइफ स्टोरी में कुछ मुख्तलिफ चाहिए, कुछ ऐसा जिससे हम दोनों की ख्वाहिश पूरी हो जाए। यानी तुम मुझे छोड़ना चाहते हो और मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ। दोनों की ख्वाहिश एक ही वक्त में एक साथ पूरी हो जाए। फारिस से अचंभे से इस लड़की को देखा। होश और हवास में तो थी वो। भला एक ही वक्त में दोनों की साथ ख्वाहिशात कैसे पूरी हो सकती थी? बताओ भी। मर जाओ। उसकी बर्दाश्त अब ख़त्म हो रही थी। फिर भद्रू बन के तुम्हारे आगे पीछे फिरूं, यही? वो पुरजोश सी हुई। अब अगर दोबारा तुम्हारी आवाज़ आई तो मैं तुम्हें कमरे से निकाल दूंगा। उसे वार्निंग देकर वो लिहाफ ताने सोने के लिए लेट गया था। जानवर के साथ भी इंसान कुछ वक्त बताए तो उसे उनसे उनसियत हो जाती है। मैं तो फिर इंसान हूँ। मेरे साथ रहकर तुम्हारा दिल भी नर्म हो जाएगा। भूल है तुम्हारी। भूल मेरी नहीं तुम्हारी है फारिस वाजदान। उससे उठकर लाइट्स ऑफ कर दी, मगर जब सोफे पर बैठी तो किसी ख्याल के तहत उसकी आंखें चमक रही थीं। वो आने वाले कल को सोच रही थी और कल उसने क्या करना था, वो प्रोग्राम तरतीब दे रही थी। अगले दिन ठीक 11 बजे वो शेराजी इंटरप्राइजेज़ में उसके ऑफिस के बाहर खड़ी थी। शानदार इमारत की 12वीं मंजिल तक पहुंचने से पहले वो मुख्तलिफ फ्लोर्स व मुख्तलिफ स्टाफ मेंबर्स से अपना तारुफ करवाती हुई आई थी। वो जन्नत बिनते कमाल थी, शेराजी इंटरप्राइजेज़ के नौजवान चेयरमैन और सीईओ की जोजा मोहतरमा। जो भी उससे मिला हैरान होकर मिला। खासकर खवातीन स्टाफ तो कुछ ज़्यादा ही सदमे में थी। आपने फ़ारिस को बताया तो नहीं कि मैं यहाँ आई हूँ? उसे सदीकी साहब से कहा था। नहीं, फ़िलहाल उन्हें इल्म नहीं। इस वक्त वो मीटिंग में मसरूफ़ हैं। फाइनेंस मैनेजर सदीकी साहब उसे जानते थे। उन्होंने निकाह और वलीमा में शिरकत की थी। इस वक्त भी वही उसके हमराह थे। अच्छी बात है, मैं उन्हें सरप्राइज़ देना चाहती हूँ। सदीकी साहब बदकत मुस्कुराए। जानते थे कि उसको सरप्राइजेस कितने बुरे लगते थे। चौथे फ्लोर पर वो यूं ही टहलने लगी। उसे सदीकी साहब से भी कह दिया कि फ़ारिस के ऑफिस तक खुद ही चली जाएगी। दीवार की खिड़कियों से शहर का खूबसूरत नज़ारा करती वो आगे बढ़ती गई। 15-20 मिनट तक टहलती रही और जब सदीकी साहब की तरफ से उसे मीटिंग ख़त्म होने का मैसेज मिला तो वो चंद लड़कियों के साथ लिफ्ट पर सवार हो गई। सुना है फ़ारिस वाशरान की मिसेस आई हुई हैं। मैंने भी यही सुना है। कंपनी की फीमेल स्टाफ के साथ हमारे पास इतने रूड हैं। खुदा जाने बीवी के साथ कैसा रवैया होगा। बीवी पर तो जान छिड़कते होंगे। दूसरी ने लुकमा दिया। उसके अक में खड़ी जन्नत बेहास्ता हंसी। तीनों ने मुड़कर उसे देखा। गलती का एहसास होते ही वो मसरूफ़ियत भरे अंदाज में मोबाइल स्क्रीन पर छुप गई। कुछ ही देर में वो 12वीं मंजिल पर फ़ारिस वाशरान के ऑफिस के सामने खड़ी थी। सेक्रेटरी ने फ़ोन पर इत्तला पहुंचा दी थी और उसकी तवक्का के बरअक्स उसे फ़ौरन ही तलब कर लिया गया था। इजाज़त मिलते ही वो दरवाज़ा खोलकर उसके ऑफिस में दाखिल हुई और हैरान रह गई। सफ़ेद रंग की थीम में सजा उसका ऑफिस इंतहाई शानदार था, मगर ऑफिस से भी शानदार तो उसके शोहर का गुस्सा था। शर्ट्स की आस्तीनें कोहनी तक मोड़े, पेशानी पर ढेर सारे बाल डाले, वो गुस्से में था। आंखों में सुर्खी थी, जबड़े भींचे हुए थे, तासुरात पत्थर की तरह सख्त पथरीले से। तुम यहाँ क्या कर रही हो? सर पर पहुँचकर वो दबी आवाज़ में धाड़ा था। अपने कागजी शोहर को ऑफिस देखने आई हूँ।
इसमें कोई गुनाह है क्या? फारिस को जवाब देकर उसे इश्तियाक के आलम में चारों ओर निगाह दौड़ाई। फारिस से मुठ्ठियां भींचनी। ऑफिस टेबल पर धरे कुछ डेकोरेशन पीसेस को छेड़ते हुए उसने नेम प्लेट को बागौर देखा। वॉल पर लगी सफ़ेद पर घोड़े की पेंटिंग को सराहा। शेल्फ में तरतीब से रखी फाइल्स का जायजा लिया। फिर आराम से टांग पर टांग जमाए कोच पर बैठ गई। कहते हैं सफ़ेद रंग अमन और मोहब्बत की अलामत होता है। तुम्हें क्या लगता है? वो सर्द नज़रों से उसे देखता रहा। और ये भी कहा जाता है कि जो लोग इस रंग को पसंद करते हैं उनके मिजाज में धीमापन होता है। वो सलाजो और बुतबार होते हैं। क्या ऐसा ही है? क्यों आई हो यहाँ? फारिस उसके सवालात को नज़रअंदाज कर दिया। चाय या कॉफ़ी का नहीं पूछोगे तुम? जन्नत ने पलकें झपकाईं। नहीं, हालांकि आंटी कह रही थी तुम हाथ से मेहमान नवाज हो। अभी और इसी वक्त दफ़ा हो जाओ यहाँ से। अब दफ़ा तो तुम्हारे साथ ही हो सकती हूँ। ड्राइवर मुझे ड्रॉप करके जा चुका है। आंटी से भी कह आई हूँ कि तुमने मुझे अपने ऑफिस कॉल करके बुलाया है और आज हम दोनों किसी अच्छे रेस्टोरेंट में लंच करेंगे। फारिस से खुद पर बामुश्किल शब्द के पहरे बिठाए थे। कितनी रकम चाहिए तुम्हें? ऑफिस की कुर्सी पर बैठ के उससे बेहद तहम्मुल से पूछा था। किस लिए? वो हैरान हुई थी। इस ड्रामा को ख़त्म करने के लिए। तुम्हें लग रहा है मैं एक्टिंग कर रही हूँ? जन्नत को बुरा लगा। तो ये जो कुछ भी कर रही हो इसे ख़त्म करने के लिए क्या लोगी? एक कप चाय, इटालियन रेस्टोरेंट में, तुम्हारे साथ लंच। फारिस से मुश्किल खुद पर काबू पाया। वैसे तुमने अभी तक किसी को बताया नहीं कि तुम मैरिड हो। सब यूं हैरान होते हैं जैसे किसी भूत को देख लिया हो। फारिस से अपनी कुर्सी छोड़ दी थी। उठो अब। मगर मैंने तो अभी चाय नहीं पी। वो सख्ती से बाजू में उंगलियां गाड़े उसे खींच कर उठाते हुए दरवाजे पर लाया। हाउ रूड। जन्नत ने अपना आप छुड़ाकर उसे तंदही से देखा। मैं बहुत मसरूफ़ हूँ। तुम्हारी इन झूठी मोटी की अदाकारी और दो नंबरी फरमाइशों की तकमील के लिए वक्त नहीं है मेरे पास। ड्राइवर को कॉल करो और यहाँ से चलती बनो। तभी आवाज़ में झाड़कर उसे दरवाज़ा खोल दिया। सेक्रेटरी ने बेख्तियार सर उठाया था। डार्लिंग। सेक्रेटरी के सामने जन्नत का रवैया हादसा रोमांटिक हो गया। मैं यहीं बैठकर आपका इंतज़ार करूंगी। भले से सारा दिन बैठी रहूं, मुझे कोई मसला नहीं। और फारिस का बस नहीं चल रहा था वो इस लड़की को शराजी इंटरप्राइजेस की 12वीं मंजिल से नीचे फेंक दे। लब खींचकर उससे ऑफिस का दरवाज़ा बंद कर दिया था, कुछ ज़्यादा ही कुव्वत से। मैं देखती हूँ कब तक मुझे बाहर बिठाता है। सीने पे बाजू बांधे वो सेक्रेटरी के ऑफिस में बैठ गई थी। अब सेक्रेटरी और वो दोनों ही एक दूसरे का जायजा ले रही थी। और तभी कॉल मौसूल हुई। कुछ सुनकर सेक्रेटरी ने फारिस वाशजान से रब्ता किया था। सर, शाह ग्रुप के लॉयर बुरहान लगियारी की कॉल आई है। 1 घंटे बाद आपकी उनके साथ मीटिंग है। जन्नत के चेहरे के तासुरात बदल गए। उसकी सोच, उसके ख्याल जामिद हुए। वो यहाँ क्यों, किस लिए आई है, सब भूल भाल गई। हलक में उभरती गिल्टी को बामुश्किल नीचे उतारते हुए उसे गाल पर फिसलती लट को कान के पीछे उड़सा। सेकंड के 1000वें हिस्से में उसका सुकून धर्म भरम हुआ था। मैम, आप चाय लेंगी या कॉफ़ी? सेक्रेटरी अब उससे पूछ रही थी। शिद्दत से धड़कते दिल के साथ उसने उसे देखा। उठ खड़ी हुई। कुछ नहीं। वो जो शाम तक फारिस के ऑफिस में बैठने के इरादे से आई थी, बैग की स्टेप्स पर हाथ जमाए इसी वक्त वहाँ से चली गई थी। वो नाम जिसे वो लबों पर लाने से घबराती थी, जब समात में पढ़ा था तो कितनी वहशत हुई थी उसे। और यही वहशत आज फिर उसकी नींद हराम करने में कामयाब हो गई थी। अव्वल तो उसे नींद आ ही नहीं रही थी। वो जब आई थी तो हकीकत ने ख्वाब का रूप धार कर उसे फ़ौरन से जगा दिया था। पसीने से शराबोर वजूद के साथ वो सर थामे कितनी ही देर तक बैठी रही थी। ऐसा नहीं था कि वो ख्वाबों से पीछा छुड़ाने में कामयाब हो गई थी, मगर जब से उससे फारिस के मामलात में दिलचस्पी लेना शुरू की थी तब से ख्वाब किसी हद तक कम हो गए थे। मगर आज फिर हथेली की पूछ से आंसू साफ करते हुए उसे बेहासा सर उठाकर फारिस को देखा था। सच शुक्र कि वो गहरी नींद में था। सच शुक्र कि वो उसकी वजह से बेआराम नहीं हुआ था। गहरी सांस लेकर खुद को कंपोज करके वो नीचे आ गई थी। पूरे घर में खामोशी का राज था। लाइट्स ऑन करके वो नमाज वाले कमरे में दाखिल हुई थी। सरकार रोशनियों में कमरा खामोशी में डूबा था। आवाज़ उसके फूले सांस की थी या उसकी धड़कन की, जो उसे कान में गूंजती हुई महसूस हो रही थी। दिन भर खुद को मजबूत जाहिर करके तन्हाई में वो हर निकाब चेहरे से उतार दिया करती थी। जो वक्त उस आयत के साथ गुजरता था वो हकीकतन उसे अंदर और बाहर से एक ही कर दिया करता। वो अब ज़हन को माज़ी से भटकाने के लिए
اپنا فوکس اس آیت پر جما رہی تھی اور غور کر رہی تھی ان سوالوں پر جو اس کے اندر سر اٹھا رہے تھے۔ پچھلے ایک ماہ سے وہ اپنے اندر بڑھتے ہوئے اس شور سے پیچھا چھڑانے کے لیے یہی کر رہی تھی۔ پہلے وہ نصیب، قسمت، زندگی، مصائب، آزمائش اور محرومیوں کی بھول بھلائیوں میں گم رہا کرتی تھی۔ اب سکون کی تلاش میں وہ خود کو ان نشانیوں کے سپرد کرنے لگی تھی جو کچھ دیر کے لیے ہی صحیح اسے دکھ و آلام کا دوسرا رخ دکھانے لگتے تھے۔ وہ راز جو خف میں چھپا تھا وہ ابھی اس پر عیاں نہیں ہوا تھا۔ وہ معنی جو سمندر کی طرح گہرے تھے ان میں وہ غرق نہ ہوئی تھی۔ سب کچھ مبہم تھا، غیر واضح، چھپا ہوا، مگر اس رات ایک سوال اس پر عیاں ہوا تھا، بغیر جواب کے بھی۔ وہ دن کے اجالے کی طرح یوں واضح ہوا تھا کہ کتنی ہی دیر تک وہ اپنی جگہ بیٹھی رہ گئی تھی۔ سوال تمہیں اس آیت تک لائے گا جنت، سوال ہی تمہیں اس کے معنی سمجھائے گا۔ الف پر نظر جمائے وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ آزمائش کی وادیوں میں بھٹکتے ہر انسان کو اس آیت پر غور کرنا چاہیے، ہر مریض کو، ہر سکیم کو، ہر علیل کو، ہر اسم کو۔ مسز شرازی کی آواز جیسے پلٹ کر آنے لگی۔ اس آیت کا صرف وہ مطلب نہیں ہے جو ہم اکثر پڑھتے ہیں یا سمجھتے ہیں، اس کا ایک اور مطلب اس کے حرف میں کہیں چھپا ہے۔ اور وہ حروف پر نظر جمائے کھڑی رہ گئی تھی۔ بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ کمرے کی دیوار کی کھڑکیوں پر سے پردے ہٹا کر اسے مسز شرازی کو دیکھا جو سامنے ہی ویل چیئر پر پرچمان کوئی کتاب ہاتھ میں لیے بیٹھی تھی۔ سر اٹھائے اب وہ جنت کو دیکھنے لگی جو سنگل صوفہ پر ان کے سامنے بیٹھ گئی تھی۔ میں نے کل بہت سوچا اس بارے میں، وہ کپ میں چائے انڈیلنے لگی، اور کل رات ہی میرے ذہن میں خیال آیا، حالانکہ میں نے اس آیت کو بارہا سنا ہے، بارہا پڑھا ہے، اور اس کے ذریعے اپنے ناتواں دل کو بارہا تسلی بھی دی ہے، مگر میں کل پہلی بار اس پر حیران ہوئی ہوں۔ اس نے چائے کا کپ مسز شرازی کو پیش کیا تھا۔ وہ بہت توجہ اور یکسوئی سے سنتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ جنت کہاں تک پہنچ گئی ہے شاید وہ بھی جاننا چاہتی تھی۔ آیت میں مشکل کے لیے اسر کل استعمال ہوا ہے جس کا مطلب ہے ایک مشکل۔ اس حساب سے دیکھا جائے تو آسانی کے لیے بھی یہی لفظ یسر استعمال ہونا تھا، مگر اللہ نے لفظ یسرا استعمال کیا ہے الف کے ساتھ۔ اب وہ اپنے کپ میں چائے نکال رہی تھی۔ پہلے مجھے لگا کہ شاید یسرا یسر ہی کی جمع ہوگا، مگر جب میں نے اس کی جمع مضافات وغیرہ دیکھے تو معلوم ہوا کہ یہ وہ بھی نہیں ہے۔ یسر ایک آسانی، یسرین دو آسانیاں، ایسا ردو سے زائد آسانیاں، تو پھر یسرا کیا ہے؟ اس نے سر اٹھا کر مسز شرازی کو دیکھا۔ یہ میرا پہلا سوال ہے، اگلی بار میں اس سوال کا جواب دوں گی آپ کو۔ اب کہ وہ بھی مسکرائی، مسز شرازی نے محبت سے اس کے گال پر ہاتھ رکھا۔ مجھے لگا شاید تم کافی وقت لوگی۔ مجھے بھی یہی لگا تھا، مگر کل رات جب میں بار بار اسے پڑھ رہی تھی، بار بار اسے کھوج رہی تھی، تو اس وقت مجھے احساس ہوا تھا آیات کے مفہوم بھی جیسے پرتوں میں چھپے ہوتے ہیں، گہرا مطلب سمجھنے کے لیے گہرائی میں اترنا پڑتا ہے۔ آپ نے ٹھیک کہا تھا، تدبر پانے کے لیے آیات کو ان کا وقت دینا پڑتا ہے۔ مجھے یقین ہے تم اس کا جواب بھی پا لو گی۔ ہاں، میں ایسا ضرور کر لوں گی، مگر آپ سے ایک شرط پر ہی شیئر کروں گی۔ اور وہ شرط کیا ہے؟ انہوں نے دلچسپی سے پوچھا۔ کچھ سوچ کر اس سے مسز شرازی کی طرف دیکھا، نچلا لب دانتوں تلے رگڑتے ہوئے گہرا سانس لے کر خود کو جیسے آنے والے لمحے کے لیے تیار کیا، کچھ ہمت جمع کی۔ میں آپ کے پوتے سے ملنا چاہتی ہوں۔ اس سے اتنا اچانک کہا کہ مسز شرازی اپنی جگہ ساکت بیٹھی رہ گئیں۔ انہوں نے جنت کو بے یقینی سے دیکھا۔ میں نے غلطی سے آپ کی اور فارس کی گفتگو سن لی تھی، جھکی نگاہوں سے اس سے اپنے جرم کا اعتراف کیا۔ میں منتظر رہی کہ شاید آپ خود ہی اس سلسلے میں مجھ سے بات کریں گی، مگر مسز شرازی خاموش ہو گئیں۔ میں آپ کے پوتے سے ملنا چاہتی ہوں آنٹی، میں آپ کے لیے۔ انہوں نے سر اٹھا کر جن آنکھوں سے جنت کو دیکھا وہ چپ ہو گئی۔ کتنا درد تھا ان آنکھوں میں۔ فارس کو برا لگے گا، وہ تم سے بھی ناراض ہو جائے گا۔ اور جنت انہیں بتا نہ سکی کہ فارس تو روز اول سے خفا ہے۔ میں اسے خبر نہیں ہونے دوں گی، اسے یقین دہانی کرائی۔ اسے پھر بھی خبر ہو جائے گی اور یہ بات برداشت نہیں کر پائے گا کہ اس کی بیوی حماد کے بیٹے سے ملے۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا، آپ فکر نہ کریں، میں سب سنبھال لوں گی۔
آپ مجھے ایڈریس بتائیں، میں خود۔ نہیں جنت میرے بچے، نہیں، انہوں نے اسے ٹوک دیا۔ جانے دو اسے۔ وہ جیسے اس ٹاپک پر مزید کوئی بات نہیں کرنا چاہتی تھیں، کوئی وضاحت نہیں دینا چاہتی تھیں، کچھ بتانا بھی نہیں چاہتی تھیں۔ ایک حکایت ان کی بھی تو تھی، فارس کی بھی، اس کے بھائی اور بچے کی بھی۔ آنٹی، فارس کو بہت برا لگے گا، تمہیں اپنے شوہر کے احساسات کا خیال ہونا چاہیے۔ جنت انہیں ہمدردی سے دیکھ کر رہ گئی۔ آخر کوئی انسان اپنے یتیم بھانجے کے لیے اتنا سنگ دل کیسے ہو سکتا ہے؟ نہیں، وہ سنگ دل نہیں ہے، اسے سنگ دل مت کہو۔ مسز شرازی نے جیسے اس کی سوچ پڑھ لی تھی۔ جنت حیرت سے انہیں دیکھ کر رہ گئی۔ بہت حساس تھا وہ، جب پتھر ہوا تو پوری طرح سے ہوا، بے حس ہوا تو ہر کسی کے لیے ہوا۔ اسے الزام مت دو جنت، میں بھی نہیں دیتی۔ انہوں نے چہرے کا رخ موڑ لیا تھا۔ جنت اپنی جگہ سن بیٹھی رہ گئی تھی۔ میں بلی پالنے کا سوچ رہی ہوں۔ کف لنکس اتار کر ڈریسنگ ٹیبل پر رکھتے ہوئے فارس واجدان نے اسے سرد نظروں سے دیکھا۔ وہ ابھی ابھی ضروری میٹنگ اٹینڈ کر کے گھر لوٹا تھا اور ہمیشہ کی طرح جنت کا مال اس کے سر پر سوار ہو چکی تھی۔ کوئی ضرورت نہیں۔ جنت نے دیکھا اس کی نم آنکھیں بے تحاشا سرخ ہو رہی تھیں۔ تمہاری ضرورت کی نہیں، اپنی ضرورت کی بات کر رہی ہوں۔ اس گھر میں کوئی جانور نہیں آ سکتا۔ فارس کا لہجہ حتمی تھا، انکار پتھر پر لکیر جیسا۔ روز ہی وہ کوئی نہ کوئی فرمائش کرتی تھی، روز ہی وہ بے رحمی سے رد کر دیتا تھا۔ کیوں نہیں آ سکتا؟ وہ بحث کے موڈ میں آ گئی۔ کیونکہ میں نہیں چاہتا۔ اور تم کیوں نہیں چاہتے؟ میں جواب دینے کا پابند نہیں۔ میں جواب دینے کا پابند نہیں۔ جنت نے ہو بہو اس کے انداز میں نقل اتاری۔ فارس واجدان نے رک کر اسے کڑے تیوروں سے گھورا۔ یہ لڑکی اب اپنی حد سے بڑھ رہی تھی۔ ساری پابندیاں تو صرف میرے لیے ہی ہیں نا؟ رک کے اس سے تعصب سے سر ہلایا۔ مجھے لگتا تھا تم صرف میرے لیے ہی بے رحم ہو، یہاں تو بیچارے جانور بھی تمہاری نفرت سے محفوظ نہیں ہیں۔ وہ سب کیے خاموش رہا۔ جنت کو یہ خاموشی نہیں چاہیے تھی۔ تو اب میں یہ سمجھوں کہ تم ان 10% لوگوں میں شامل ہو جنہیں بلیاں اچھی نہیں لگتی؟ اس سے بات بڑھائی۔ ہاں ہوں، کوئی اعتراض؟ وہ جھنجھلاہٹ کا شکار ہوا۔ خدا، کوئی اللہ کی اتنی پیاری تخلیق کو ناپسند کیسے کر سکتا ہے؟ یقیناً تم نے بلیوں کو ہاتھ بھی نہیں لگایا ہوگا، انہیں قریب سے دیکھا بھی نہیں ہوگا۔ وہ وارڈروب سے کپڑے نکالے واش روم میں گھس گیا تھا۔ جنت دروازے کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ تم بلیوں کے ساتھ تھوڑا سا وقت گزار کر تو دیکھو، بہت اچھا محسوس کرو گے۔ اندر شرٹ اتارتے ہوئے فارس واجدان سے لب بڑبڑایا۔ ہاں، بہت اچھا محسوس کروں گا۔ انداز میں جھنجھلاہٹ نمایاں تھی۔ میں جانتی ہوں تمہیں میرے احساسات کی کوئی قدر نہیں ہے، لیکن بلی والی بات پر تمہارا اعتراض کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا۔ ٹھیک ہے، یہ گھر تمہارا ہے، لیکن میں بھی تو تمہاری بیوی ہوں، کاغذی ہی صحیح۔ اتنا حق تو رکھتی ہوں کہ… وہ رک گئی۔ تم سن بھی رہے ہو میں کیا کہہ رہی ہوں؟ دروازہ کھل گیا تھا۔ سیاہ جینس پر سیاہ شرٹ میں ملبوس وہ باہر آ گیا۔ وارڈروب کھولے، اسے سفید رنگ کا جمپر نکالا۔ میں کہہ رہی ہوں کہ ایک چھوٹی سی بلی… یہ کیا بلی بلی لگا رکھی ہے تم نے؟ جب منع کر دیا ہے کہ نہیں آ سکتی تو نہیں آ سکتی، اور یہ گھر تمہارا نہیں ہے جہاں تم اپنی مرضی چلا سکو۔ بگڑے تیوروں کے ساتھ اسے ڈانٹ کر وہ کمرے سے نکل گیا تھا۔ جنت ضبط کیے کھڑی رہ گئی، پھر دماغ نے ٹھوکا دیا تو تن فن کرتی اس کے پیچھے باہر آ گئی۔ جب میں تمہاری بیوی ہوں ہی نہیں تو یہ شوروں والا روب کیوں دکھاتے ہو مجھے؟ سیڑھیاں اترتے فارس واجدان کے قدموں کی حرکت تھمی۔ رک کر، سر اٹھا کر، اسی غسیلی نظروں سے جنت کمال کو دیکھا۔ میرا مطلب ہے… اس کے کڑے تیوروں سے کچھ ہائف ہو کر اس سے فوراً بات سنبھالی۔ مہمان ہوں میں چند دنوں کی، اس وجہ سے ہی لحاظ کر لیا کرو۔ لہجے میں مٹھاس بھر کر اسے پلکیں چپکائیں۔ میری نانا کے گھر میں میرے پاس 3 بلیاں تھیں، بہت وقت گزارا ہے میں نے ان کے ساتھ۔ یقین کرو، شور نہیں کرتی ہیں، گند بھی نہیں مچاتی، پیار دیتی بھی ہیں لیتی بھی ہیں، بہت اچھا وقت گزرتا ہے ان کے ساتھ۔ تم بلیوں کے ساتھ وقت گزارتی ہو؟ فارس کی آواز میں اب کے ہلکا سا صدمہ تھا۔ نہیں، گزارا تو نہیں ہے، اسے صفائی سے جھوٹ بولا، لیکن اب گزارنا چاہتی ہوں۔ مسز شستانی کی پرشین کیٹ کے چھوٹے چھوٹے بلونگڑے… بس! فارس نے ہاتھ اٹھا کر اسے روک دیا۔ آج کے بعد تم مسز شستانی کے گھر نہیں جاؤ گی۔ جنت کا منہ صدمے سے کھلا۔ مگر کیوں؟ وہ احتجاجاً چلائی۔ میں نے کہا نہیں جاؤ گی تو بس نہیں جاؤ گی۔ اس کا لہجہ کافی سے زیادہ سخت ہوا تھا۔
تم تو ایسے ریئیکٹ کر رہے ہو جیسے میں بلی تمہارے سر پر لا بٹھاؤں گی۔ اتنا بڑا گھر ہے تمہارا، اور دل، باخدا تمہارا دل چونٹی جتنا بھی نہیں ہے۔ میں بتا رہا ہوں کہ اگر تم نے گھر میں پیٹ لانے کی کوشش کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ تم سے برا ویسے بھی کوئی نہیں ہو سکتا۔ اس کے منہ سے نکل گیا۔ قدم اٹھاتے فارس واجدہ نے لب بھینچ کر اسے دیکھا۔ وہ ریلنگ پر جھکی ہوئی تھی۔ میں بلی کا نام فریسا رکھوں گی۔ فارس کا مونس فریسا ہوئی نا، یا فارسا؟ اس کی آنکھوں میں شرارت تھی، لبوں پر مسکراہٹ، گویا عزائم واسعہ تھے۔ وہ فارس کے حکم کو کسی خاطر میں نہیں لا رہی تھی۔ وہ رک گیا، گہری سانس لے کر جیسے اپنے مشتعل اعصاب پر قابو پانے کی کوشش کی۔ جنت تیزی سے سیڑھیاں اتر کر اس کے پاس آ گئی۔ میں جان گئی ہوں تم ایسے نہیں مانو گے، اب میں آنٹی سے ہی بات کروں گی۔ اترا کر کہتے ہوئے وہ سیڑھیاں اترنے لگی تھی کہ فارس اسے بازو سے پکڑ کر ایک جھٹکے سے روکا۔ اس کا پورا وجود ہل کر رہ گیا۔ کیا چاہتی ہو تم؟ دانت پیس کر خطرناک تیوروں کے ساتھ ذرا سا اس کی طرف جھکا۔ بلی کے علاوہ؟ جنت کے لبوں پر فاتحانہ مسکراہٹ بھی کر گئی۔ اس سے ہلا میں یوں نگاہ دوڑائی جیسے کچھ سوچ رہی ہو۔ مجھے کیا چاہیے؟ مجھے کیا چاہیے؟ شہادت کی انگلی تھوڑی پر متحرک تھی۔ اوہ ہاں، میں چاہتی ہوں آج تم مجھے ڈنر پر لے جاؤ، خود سے لے جاؤ، مجھے آنٹی سے نہ کہنا پڑے۔ چند لمحوں تک اسے گھورتے رہنے کے بعد وہ اسے جھٹکے سے چھوڑ کر سیڑھیاں اتر گیا۔ تو کیا میں اسے ہاں سمجھوں؟ وہ عقل میں چلائی۔ آج کی رات میں 9 بجے تیار رہوں گی فارس۔ وہ فارس عجلت میں قدم اٹھاتا صدر دروازہ عبور کر گیا تھا۔ سیاہ رنگ کا ہلکے کام والا فراک اس پر کافی جچ رہا تھا۔ شہد بالوں کو جوڑے کی شکل دیے، لائٹ سا میک اپ کیے، وہ خوشگوار تاثرات کے ساتھ فارس واجدان کے سامنے اٹیلین ریسٹورنٹ میں موجود تھی۔ کھانا سرو کیا جا چکا تھا۔ بلیک ٹو پیس سوٹ میں ملبوس و پتھریلے تاثرات کے ساتھ ہمیشہ کی طرح خاموش بیٹھا تھا۔ جنت کھانا مزے لے لے کر کھا بھی رہی تھی اور باتیں بھی کر رہی تھی۔ آنٹی نے ہنی مون کی بات کی تھی، تم نے کہا تھا تم سوچو گے، کچھ پلان کرو گے۔ اب جب تک میں یہاں ہوں تب تک کچھ پلان کرو یار، تھوڑا میں بھی انجوائے کر لوں گی، آؤٹنگ ہو جائے گی میری بھی۔ فارس کا سر دکھنے لگا۔ کوئی آدھے گھنٹے سے وہ اس کی باتیں سن رہا تھا۔ مجال ہے جو وہ ایک لمحے کے لیے بھی خاموش ہوئی ہو۔ کچھ سوچ کر جنت نے بیگ سے موبائل نکال کر فارس کے سامنے اسکرین لہرائی۔ گیس کرو میں نے تمہارا کانٹیکٹ نمبر کس نام سے سیو کیا ہے؟ بند مٹھی پر تھوڑی جمائے وہ سر نظروں سے اسے دیکھتا رہا۔ دوسرے ہاتھ کی انگلیاں میز پر متحرک تھیں، گویا وہ منتظر تھا کہ کب محترمہ کھانا ختم کرے اور واپسی کی راہ لیں۔ تم نے غلط گیس کیا، خود ہی جواب دے کر جنن نے اسکرین پر کانٹیکٹ لسٹ کھول کر سامنے کی۔ بے شمار نیلے پیلے دلوں کے درمیان لکھا تھا مائی کاغذی ہسبینڈ۔ وہ ہنس دی۔ فارس لب بھینچ کر رہ گیا۔ تم نے کس نام سے سیو کیا ہے میرا نمبر؟ اب وہ اس سے پوچھ رہی تھی۔ میں فضول لوگوں کے نمبر سیو نہیں کرتا۔ وہ سیدھا ہو بیٹھا۔ میں تو کرتی ہوں۔ جبڑے بھینچے وہ کھڑکی سے باہر دیکھنے لگا۔ آسمان پر بادل پھیل رہے تھے۔ ہر جگہ سے مجھے بلاک کیا ہوا ہے تم نے، نمبر دینے کا فائدہ؟ نیپکن سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے وہ بس چند لمحوں کے لیے خاموش ہوئی تھی، پھر بولی، دوستی کرو گے مجھ سے؟ بہت اچھی لڑکی ہوں میں، آخری دم تک ساتھ نبھاؤں گی۔ فارس نے ایک لہجے کے لیے اسے دیکھا، پھر میز پر کھونیاں جماتے ہوئے آگے ہوا۔ اور یہ دوستی کی آفر تم کتنے لوگوں کو کر چکی ہو؟ جنت کے لبوں سے مسکراہٹ اڑن چھو ہو گئی۔ ایسے ہی خیال آیا تو سوچا پوچھ لوں۔ اسی کیفیت سے محفوظ ہوتے ہوئے اس نے اپنی بات جاری رکھی۔ کہیں تمہارے ایکس ہسبینڈ نے اسی وجہ سے تو تمہیں ڈائیورس نہیں دے دی؟ تم اب اپنی حد کراس کر رہے ہو فارس۔ جنت کا چہرہ جذبات کی شدت سے سرخ ہو چکا تھا۔ حد کراس نہیں کر رہا، تمہیں حد میں لانے کی کوشش کر رہا ہوں، کاٹ دار لہجے میں کہتے ہوئے اسے جنت کی طرف دیکھا۔ طلاق اس نے دی تھی یا تم نے لی تھی؟ جنت کو یوں محسوس ہوا جیسے اس کی گردن پر پاؤں رکھ کے مسئلہ جا رہا ہو۔ فارس کا ہر سوال ایسا ہی تھا، اذیت کی دو دھاری تلوار کی طرح۔ تمہاری 6 بہنیں ہیں، ان میں سے کوئی ایک بھی تمہاری شادی میں شریک نہیں ہوئی۔ جہاں تک مجھے علم ہے خاصا بڑا خاندان ہے تمہارا، مگر کوئی ایک رشتہ دار بھی تمہاری شادی پر نہیں آیا، ماں سوائے سائرہ آنٹی کے۔ مونٹیاں بھینچے، لب باہم پیوست کیے، وہ سب کے کڑے مراحل سے گزر رہی تھی۔ اتنے اچھے موڈ کے ساتھ اسے ڈنر پر لا کر وہ اس طرح کی باتیں کرے گا؟ اگر اسے علم ہوتا تو یقیناً وہ نہ آتی۔ میرے کردار پر مت آؤ فارس، میں تمہیں وارن کر رہی ہوں۔ اسے پاس رکھنے کی کوشش کی تھی،
ورنہ کیا کرو گی؟ لبوں پر استحصائیہ مسکان لیے اسے منہ میں اچکا کر اسے للکارا۔ غصہ، غم، بے بسی۔ جنت نے حلق میں ابھرتے آنسوؤں کے پھندے کو بامشکل نیچے اتارا۔ باہر ہلکی ہلکی بوندا باندی شروع ہو چکی تھی۔ تمہاری معلومات نکلوانا میرے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے، لیکن میں تم میں اتنی سی بھی دلچسپی نہیں رکھتا کہ اپنے آدمیوں کو تمہارے حوالے سے آرڈر دیتا پھروں۔ لیکن جس روز ایسا کروں گا اس روز تم کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہوگی۔ اس لیے آخری وارننگ دے رہا ہوں میں تمہیں، میرے گھر میں رہنا ہے تو اپنی حدود میں رہو، یہ آخری وارننگ ہے۔ ویٹر کو بلا کر پیمنٹ ادا کر کے وہ جانے کے لیے اٹھ گیا تھا اور جنت کمال اپنی جگہ بیٹھی رہ گئی تھی۔ کار پر پھسلتی لٹ کو کان کے پیچھے اڑستے ہوئے اس نے آنسو پینے کی ناکام کوشش کی تھی۔ وہ فارس کے ساتھ آئی تھی اور وہ فارس کے ساتھ واپس نہیں گئی تھی۔ وہ ریسٹورنٹ میں اپنی جگہ بالکل خاموش بیٹھی بار بار ٹیشو سے اپنی آنکھیں پونچھ رہی تھی، پیشانی پر بکھرتے بالوں کو سمیٹ رہی تھی، خشک لبوں کو کاٹتی اور کھڑکی سے باہر شدت سے برسی بارش کو یوں دیکھ رہی تھی جیسے وہ یہاں آئی ہی اس لیے تھی، تن تنہا اسی بارش کو انجوائے کرنے جو اس پر اب وحشت سے طاری کر رہی تھی۔ بالآخر اپنا ہینڈ بیگ کندھے پر ڈالتے ہوئے وہ ضبط کر کے اٹھ گئی۔ سیڑھیوں سے اتر کر اس سے مین روڈ کی جانب قدم بڑھا دیے۔ پارکنگ ایریا کی طرف سے جانے کی کوئی کوشش نہیں کی تھی۔ وہ جانتی تھی فارس اب تک جا چکا ہوگا۔ اگر نہ بھی گیا ہوتا تو وہ تب بھی اس کے ساتھ جانے کے لیے فی الوقت آمادہ نہیں تھی۔ کوئی آپ کے مشکل سے ٹھیک ہوتے زخموں کو ایک ہی لمحے میں ادھیڑ کر رکھتے تو آپ یہی کرتے ہیں۔ وہ بھی یہی کر رہی تھی۔ رونا بھی بہت آ رہا تھا اور وہ رونا بھی نہیں چاہتی تھی۔ گھر جانے کی بھی جلدی تھی اور گھر پہنچنا بھی نہیں چاہتی تھی۔ وہ فٹ پاتھ پر قدم اٹھاتی آگے بڑھتی گئی۔ موبائل بیگ میں تھا۔ وہ ڈرائیور کو کال کر سکتی تھی مگر ڈرائیور بھی تو فارس کا تھا۔ ہوا ذرا تیز ہوئی تو اس نے بھی رفتار بڑھا لی۔ اللہ اس کی تمہیں وہ سزا دے گا جنت جو تم تاعمر یاد رکھو گی۔ سڑک کنارے اس کے قریب ہی فارس کی گاڑی رک گئی تھی۔ وہ جھکے سر کے ساتھ خاموشی سے قدم اٹھاتی رہی۔ بیچ راستے میں جب فارس اسے بازو سے پکڑ کر روکا تو اس نے درشٹی سے اپنا آپ چھڑایا تھا۔ آدھے گھنٹے سے گاڑی میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں اور تم؟ اس کا پارا چڑھا ہوا تھا۔ غصہ، ناراضی، حفیظ سب بلا کر جنت صدمے سے فارس واجان کو دیکھ کر رہ گئی۔ آدھے گھنٹے سے وہ اس کا انتظار کر رہا تھا۔ آدھے گھنٹے سے یہ معجزہ کب، کیسے، کیوں رونما ہوا؟ میں نے سوچ لیا تھا اب تم سے طلاق لے کر یہاں سے چلی جاؤں گی۔ کھڑے کھڑے بڑے آرام سے اس نے ہاتھ کی پشت سے آنسو صاف کیے۔ لیکن اب ارادہ ملتوی کر دیا ہے۔ تم انتظار کر رہے تھے میرا، یہ خوش آئند بات ہے۔ صدیقی انکل نے کہا تھا تم انتظار کسی کا نہیں کرتے۔ ایک استحقاق سے اس نے گاڑی کا دروازہ کھولا، ایک ادا سے بیٹھ بھی گئی۔ فارس کی ساری دھمکیاں دھری کی دھری رہ گئیں۔ وہ ہکا پکا اپنی جگہ کھڑا رہ گیا۔ کیا ہوا؟ گھر نہیں جانا کیا؟ اب کے گاڑی کا شیشہ نیچے کر کے جنت نے اپنا سر باہر نکالا۔ لب بھینچ کر اسے جنت کو دیکھا۔ تمہاری وجہ سے جتنے آنسو میرے ضائع ہوئے ہیں ان کے بدلے ایک آئس کریم تو لازمی بنتی ہے، وہ کہہ رہی تھی۔ خود پر سب کے پیرے بٹھاتے ہوئے وہ گاڑی میں بیٹھ گیا۔ دروازہ خطرے زور سے بند ہوا۔ اپنا بیگ کھنگالتے ہوئے جنت نے یکدم ہی سچ ہو کر اسے دیکھا۔ بخش دو ان دروازوں کو اللہ کے لیے۔ تم اپنا منہ بند رکھو۔ ہاں تو میں نے کچھ کہا؟ آنٹی ہی کہتی ہیں تم بے جان چیزوں کا بہت خیال رکھتے ہو، ایک خراش تک نہیں آنے دیتے اپنی گاڑی کو، مگر یہ دروازہ کیا سوتیلا ہے؟ وہ لب بھینچے گاڑی ڈرائیو کرنے لگا۔ جنت بھی خاموشی سے باہر دیکھتی رہی تھی۔ صبح کے 7 بجے اس کی آنکھ اپنے موبائل کی آواز پر کھلی تھی جو گلاس ٹیبل پر پڑا مسلسل بج رہا تھا۔ اٹھ کر بیٹھتے ہوئے اس نے ایک طاہرانہ نگاہ کمرے میں دوڑائی۔ فارس ابھی تک سو رہا تھا، غالباً آج اس کا آف تھا۔ اس نے نیموا آنکھوں سے اسکرین پر جگمگ کرتے نمبر کو دیکھا، پھر کال ریسیو کر لی۔ السلام علیکم جنت، کیسی ہو؟ وعلیکم السلام حالہ۔ الجھے بکھرے بالوں کو سمیٹ کر وہ اٹھ بیٹھی، آواز سین سے بھاری تھی۔ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ صوفے کی پشت سے کمر ٹکا کر اسے انگڑائی لی۔ تمہاری آواز کو کیا ہوا ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ طبیعت کو کچھ نہیں ہوا، ابھی سو کر اٹھی ہوں۔ میں ایسے ہی پریشان ہو گئی۔ سائرہ خالہ کو تسلی سی ہوئی۔ گھر میں سب ٹھیک ہے نا؟ فارس کیسا ہے؟ اچھا ہے، کن اکھیوں سے فارس کو دیکھتے ہوئے اس نے کہا۔ خیریت ہے خالہ، اتنی صبح صبح کال کیا آپ نے؟ فارس سے تکیہ اپنے منہ پر رکھ لیا۔ وہ اٹھ کر بیلکونی میں آ گئی۔
अगले हफ्ते सिद्रा की शादी है जन्नत, क्या तुम भूल गई? उन्होंने याद दिलाया। जन्नत मुंजमद हुई। कुछ लबों को तर्क करते हुए उससे हल्क में उभरती गिल्टी को बामुश्किल नीचे उतारा। मेरा ख्याल था तुम 1-2 हफ्ते पहले ही आ जाओगी, मगर यहाँ तो मुझे ही तुम्हें याद दिलाना पड़ रहा है। मुझे याद था हाला। दाहिना हाथ रेलिंग पर ठहर गया। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था हाला उसे सिद्रा की शादी पर इनवाइट करेंगी, और सिर्फ इनवाइट ही नहीं करेंगी बल्कि ये उम्मीद भी रखेंगी कि वो शिरकत भी करेगी। तो फिर कब आ रही हो तुम? जवाबन वो कुछ ना कह सकी। सायरा हालांकि बहुत एहसान थे उस पर, और अब जब उनकी इकलौती बेटी की खुशी का मौका था तो वहाँ तो वो सब भी होंगे हाला। उसका रुख अब ग्लास डोर की तरफ था। वो अंदर नहीं देख सकती थी, मगर अंदर जो मौजूद था वो उसे ही देख रहा था। बेकरारी से निचला लब दांतों तले दबाए, मुस्तरब नजरों से यहाँ वहाँ देखते, बाएं हाथ से स्वेटर के बटन को छेड़ते, वो इस लम्हे बहुत परेशान लग रही थी। बिलाशुबा होंगे, मगर उससे तुम्हें क्या लेना देना? तुम अपने शौहर के साथ अपनी कज़न की शादी अटेंड करने आ रही हो, अकेली नहीं होगे कोई। काश वो सायरा खाला को बता सकती कि वो अब भी अकेली ही है। वो उन सब का सामना आज भी नहीं कर सकती। मेरे लिए ये बहुत मुश्किल है। तुम आना नहीं चाहती? सायरा खाला के लहजे में अब खफकी थी। आना चाहती हूँ खाला, मगर आप तो जानती हैं सब। उससे मुट्ठियाँ भींचकर जैसे अपनी कैफियत पर काबू पाने की कोशिश की थी। मेरी इकलौती बेटी की शादी में शिरकत नहीं करोगी तुम? सायरा खाला गमगीन हो गई। जन्नत, वो तुम्हारी शादी में तुम्हारा साया बनी रही, तुम्हारा हर काम उसने किया, और जब उसकी बारी आई है तो तुम मुंह मोड़ रही हो। जन्नत की आंखों की नमी कुछ और गहरी हुई, इतनी गहरी कि खर मंजर धुंधला गया। मैं आऊँगी। मैं फारिस से बात करके आपको बताती हूँ। उससे बात समेटने की कोशिश की। ठीक है। चंद लम्हों की खामोशी के बाद उन्होंने फ़ोन बंद कर दिया। जन्नत कितनी ही देर तक वहाँ खड़ी रही, पलकें झपकाकर आंसू का हर असर मिटाती। जब कमरे में दाखिल हुई तो फारिस को देखकर रुक गई। ट्राउज़र की जेबों में हाथ डाले, नींद से बेदारी के मराहिल तय कर चुकी आंखों के साथ वो उसे ही देख रहा था। मगर जिस चीज़ से जन्नत को चौंकाया था वो उसके लबों पर दाने गाल की जानिब उठी हुई मुस्कुराहट थी, और उसकी ये मुस्कुराहट जितनी भी खूबसूरत थी, जन्नत कमाल को घबराहट में मुबतला कर गई। एक उचटती निगाह उस पर डाले वो कमरे से निकल गया था। उसकी तंसिया निगाहें और मुस्कुराहट का क्या मतलब? तरह तरह के सर उठाते अंदेशों को चुटलाते हुए वो हाला के बारे में सोचने लगी। वो शादी में शरीक भी ना होना चाहती थी, वो हाला को नाराज़ भी ना करना चाहती थी। बेकरारी से उंगलियां मरोड़ते हुए वो टहलने लगी। क्या करे वो अब? इस एक मसले का एक हल था, मगर वो हल फारिस को चैलेंज करने के मुतरादिफ था। गुज़िश्ता शब होने वाली कलामी के बाद उसे फैसला किया था वो उसके मामलात में मुदाखलत नहीं करेगी, मगर अब उसकी धमकियों और छुपते सवाल वो भूली नहीं थी। मगर फिर वो 15 दिनों के लिए कारोबारी दौरे पर लंदन जा रहा था। कुछ ज़रूरी मीटिंग्स अटेंड करनी थी और अपनी कंपनी की लंदन ब्रांच के मामलात को देखना था। टिकट कंफर्म हुई तो उसने जाने से 2 रोज़ पहले रात के खाने पर मिसेस शराजी को अपने शेड्यूल से आगाह किया। अकेले क्यों जा रहे हो? जन्नत को भी साथ ले जाओ। उन्होंने इतना अचानक कहा कि फारिस ने यकदम सर उठाकर जन्नत को देखा। वो इतराफ़ से अक्सर बेनियाज प्लेट में चावलों से खेलने लगी। ये क्या करेगी मम्मी? वो गड़बड़ाया था। इसकी भी आउटिंग हो जाएगी। काम में तो तुम इतने मसरूफ़ हो कि हनीमून भी प्लान नहीं कर सके। क्यों जन्नत, ठीक कह रही हूँ ना मैं? जी, जी बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप। उसे फ़ौरन ताकीद की। फारिस उसे देख कर रह गया। गुज़िश्ता शब वाज़िह वार्निंग के बावजूद इस लड़की में इतनी हिम्मत थी कि वो एक बार फिर उसकी माँ के ज़रिए अपना मतलब निकलवा रही थी। फारिस की आंखों में खून उतर आया। मम्मी, मैं वहाँ भी मसरूफ़ हूँगा। फुर्सत से फिर कभी प्रोग्राम बना लेंगे। उसे मिसेस शराजी को कायल करना चाहा, साथ ही उससे जन्नत कमाल को खतरनाक तेवरों के साथ घूरा था। आंखों में गैस और गज़ब की लहर थी, धमकी भी थी। मेरे ख्याल से वो उसके तासुरात से खाइफ होकर बोल पड़ी। मेरे ख्याल से फारिस ठीक कह रहे हैं आंटी। हॉक ठीक कह रहा है? मिसेस शराजी हफ्की से बोली। तुम इसे नहीं जानती? मैं जानती हूँ। काम का बहाना ये बार बार करेगा और हर बार हीले बहानों से टालता रहेगा। अब के उन्होंने अपने बेटे को हाथ से कड़े तेवरों से घूरा था। जन्नत तुम्हारे साथ लंदन जा रही है और ये मेरा आखिरी फैसला है। आपको यहाँ अकेला छोड़कर कैसे जाएं आंटी? फारिस के तासुरात अब उसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट ढोड़ा रहे थे।
आज उसकी है नहीं। नौकरों की फौज के साथ मैं अकेली नहीं हूँ। उन्होंने जैसे हतमी फैसला सुनाया। जन्नत, अपनी तैयारी करो। और तुम, उन्होंने फारिस की तरफ देखा, जन्नत की टिकट बुक करवाओ। लहजा तहकमाना था। फारिस ने न इस बात में सर हिलाया न नफ़ी में। जानने वाले सहरमाया किए और उठकर चला गया। उस रात जन्नत काफ़ी ताख़ीर से कमरे में आई थी, ये सोचकर कि अब तक वो सो चुका होगा। मगर वो ना सिर्फ जाग रहा था, बल्कि आतिशफ़िशां बना उसके इंतज़ार में टहल भी रहा था। अब के वो सही मायनों में ख़ाइफ़ हुई थी। वो मैंने नहीं कहा, आंटी ने खुद ही। झूठ मत बोलो। फारिस ने दृष्टि से उसकी बात काट दी। तुम्हारे इन ऊंचे हथकंडों से अच्छी तरह वाकिफ हूं मैं। पिछले 2 माह से यही तो कर रही हो। जन्नत चुप हो गई। मैंने तुम्हें वार्न किया था, मुझसे फासले पर रहो। वो सहरखंद लहजे में बोला। वो आखिरी वार्निंग थी जन्नत का माल, आखिरी वार्निंग। हलक में उभरती गिल्टी को नीचे उतारते हुए जन्नत ने जैसे खुद को पेश आने वाली हर सिचुएशन के लिए तैयार कर लिया। ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेगा वो? गुस्सा दिखाएगा, झगड़ा करेगा, कमरे से निकाल देगा। तलाक वो दे नहीं सकता, घर से वो निकाल नहीं सकता। उसके भागते दौड़ते ज़हन को उस लम्हे झटका लगा जब फारिस ने उसके सामने अपने मैनेजर को फ़ोन करके अपनी टिकट कैंसिल करवाने का कहा। दूसरी तरफ से गालपन वजह पूछी गई थी, दलीलें भी दी गई थीं, क्योंकि जिस काम के लिए उसे लंदन जाना था वो काम बेहद अहम था। मेरी वाइफ की कज़न की शादी है, हमें वो शादी अटेंड करनी है। जन्नत की आंखों में देखते हुए उसने जैसे धमाका किया था। वो अपनी जगह साकित खड़ी रह गई थी। तो मिस जन्नत, उम्मीद है तुम्हारे साथ तुम्हारी तरह खेलकर मुझे मज़ा आएगा। वो तल्खी से मुस्कुराया था और जन्नत कमाल अगले कई लम्हों तक पलकें तक न झपका सकी थी। बेहतरीन इंतजामात के साथ खूबसूरती से डेकोरेट किए शादी हॉल के सदर दरवाजे पर मेहमानों का होश अखलाकी से इस्तकबाल करती सायरा खाला की नज़र जन्नत पर पड़ी तो वो हैरान रह गईं। एक लहजे के लिए तो जैसे उन्हें यकीन ही ना आया। अगले ही लम्हे उन्होंने आगे बढ़कर उसे गले से लगा लिया था। फारिस वाजदान ने मोबाइल की स्क्रीन से निगाह उठाकर सायरा खाला को देखा। लबों पर धानी गाल की जानिब उठती मदम मुस्कान के साथ वो जन्नत के हालों से और उनके बेटों से मिला। अमार के अलावा सायरा खाला के तीनों बेटे खुश इलाक़े से मिले। नेवी ब्लू पेंट कोट में फारिस का दराज कद नुमाया हो रहा था। अपनी शख्सियत में शानदार तो वो था ही, मगर वजाहत के बायस हर किसी की नज़रों में आ रहा था। सफ़ेद और गुलाबी रंग के मिजाज के कामदार लहंगा चोली में मलबूस जन्नत कमाल सब कुछ लग रही थी, मगर खुश नहीं। ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट भी उसके होंठों पर नहीं थी। आंखें सुर्ख मुतवर्रम, जैसे वो सारा रास्ता रोती रही हो। वो जितनी अपसेट थी, फारिस वाजदान इतना ही खुश और मुतमईन। तुम अंदर जाओ, मैं ज़रूरी कॉल अटेंड करके आता हूँ। जन्नत ने मदहोश निगाहों से उसे देखा था। अब अंदर भी वो अकेली ही जाए। फिर उसे हाला को देखा, जो दूसरे मेहमानों से मिल रही थी। अमार कतरे फासले पर ही बिगड़े तेवरों के साथ खड़ा था। मैं तुम्हारा इंतज़ार यहीं कर लेती हूँ। कोई ज़रूरत नहीं, आंखों में सख्ती से देखते हुए उसने कहा। फिर कतरे फासले पर शादी के हंगामे, शोर शराबे और म्यूज़िक की तेज़ आवाज़ से परे वो फ़ोन कान से लगाए किसी से बात कर रहा था। होठियाँ भींचकर जन्नत ने जैसे अपनी घबराहट पर काबू पाया, फिर हिम्मत जमा करके हॉल में दाखिल हो गई। शादी का शोर शराबा हंगामा सब जैसे ख़त्म हुआ, या शायद उसकी समात ने ही काम करना छोड़ दिया था कि आहिस्तगी से कदम उठाते हुए उसे यूं लगा जैसे हर तरफ मुहीब सन्नाटा छा गया हो। कई निगाहें उसकी तरफ उठी थीं, कई लोगों ने आंखों ही आंखों में एक दूसरे को इशारे किए थे। आते जाते लोगों की मरकज़ से निगाह बनी अज़ियत की दोधारी तलवार पर कदम जमाते वो शादी हॉल के सबसे अलग थलग हिस्से में जाकर बैठ गई थी। जिन लोगों के सामने वो मरकर भी नहीं आना चाहती थी, वो अब नज़र भर कर उसे देख रहे थे, उसे जांच रहे थे, उसे परख रहे थे। बदनसीबी का अगर कोई रूप है तो जन्नत का माल को दान कर दिया गया है। बदबख्ती अगर कोई मुकाम है तो जन्नत का माल को इनाम कर दिया गया है। उसका सर उठा हुआ था, मगर निगाहें झुकी हुई थी। वो किसी को देखना ना चाहती थी, मगर फिर भी सब उसे नज़र आ रहे थे। बहनों को वो नज़रअंदाज नहीं कर सकती थी, खसूसन हफ्सा आपी को। वो उन्हें उठते बैठते आते जाते देख रही थी, और वो थी कि उसे मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किए हुए थी। उसकी भांजियाँ और भांजे दूसरों के बच्चों के साथ खेलते कूदते फिर रहे थे। मुबशर तो उसके पास से गुजर गया था। यकीनन बहनों ने ही मना कर रखा था, तभी वो उसके पास नहीं आए थे। छोटे चचा और फूफो की फैमिली भी वहाँ मौजूद थी।
हर चेहरे पर उसे देखते ही नागवारी उभर आई थी। कुछ तो वो हैरान भी हो रहे थे कि वो यहाँ कैसे आ गई थी। तुम यहाँ क्यों आ गई हो? जन्नत ने चौंक कर सर उठाया। अमार शदीद गुस्से में लग रहा था। अपना तमाशा बनवाने का बहुत शौक है तुम्हें। जन्नत उसे देख कर रह गई। जेरे लपुड़ बढ़ाते हुए वो वहाँ से चला गया। वो जानती थी अमार ये बात किस वजह से कह कर गया है। उसकी भी मजबूरी थी। वो कौन सा अपनी मर्जी से यहाँ आई थी। फारिस कुछ ताखीर से आया था। कुर्सी खींचकर उसके हमरा बैठा तो एक बार फिर वो नजरों में आ गई थी। तो ये था जन्नत बिनते कमाल का शौहर। सबने आज देखा था, सबने आज जाना था। अपने हैरान हुए थे, उनका हैरान होना बनता भी था। भला कोई जन्नत जैसी लड़की से शादी के लिए रजामंद कैसे हुआ था। उसके लिए तो समान जैसे मर्द ही जचते थे। नाकस, नामुकम्मल, ऐसी ही तस्वीर थी उसकी। कुछ रंग मफूत क्या हुए, वो दिल से जो गिरी सो गिरी, नसरों से भी ना रही थी। दाहिने हाथ से बाएं हाथ की कलाई मजबूती से पकड़े, टांग पर टांग रखे, वो बज़ाहिर मजबूत नजर आ रही थी, मगर उसके अंदर जो तोड़ फोड़ हो रही थी, उसका अक्स उसकी झिलमिल करती आंखें में लहरा रहा था। अगर कुछ बाकी भी है तो आज ख़त्म हो जाएगा। अंदर एक हंगामा बरपा था। दूल्हा दुल्हन को स्टेज पर बिठाया गया तो उनके आसपास अपनी बहनों को देखकर एक बार फिर दिल को कुछ हुआ। इतनी मोहब्बत और एहतमाम से वो सिदरा के आगे पीछे थी। उसके अरूसी जोड़े का दामन सेट कर रही थी और खुद वो अपनी शादी पर कितनी तनहा, कितनी नामुकम्मल थी उनके बगैर। मैं तुम्हें ही ढूंढती फिर रही हूँ और तुम यहाँ बैठी हो जन्नत। जाने कहाँ से खाला आई और ज़बरदस्ती उठाकर उसे अपने साथ ले गई। अमार के चेहरे पर एक बार फिर नागवारी दर आई थी। वो अपनी माँ को कुछ हफ्की से देख रहा था। भारी दिल के साथ वो स्टेज पर चढ़ी थी। बहनें एक एक करके वहाँ से हट गईं। कज़न्स भी दूर हो गईं। जो मौजूद थे वो उसकी आमद पर नागवारी का इजहार करने लगे थे। फारिस वाजदान सेवने पे बाजू बांधे जन्नत के तासुरात से काफ़ी महसूस हो रहा था। स्टेज पर दुल्हन के हमरा बैठी पुरकशिश नकोश की हामिल इस लड़की पर साजदा बेगम की नज़रें यूं ठहरी कि वो बावजूद कोशिश के हटा ना सकी। उन्होंने ऐनक लगाकर उसका हर तरह से जायज़ा लिया, फिर ही दिल में उसे अपने बेटे के लिए पसंद कर लिया। मुझे अपने फरहान के लिए वो सफ़ेद कपड़ों वाली लड़की बड़ी पसंद आई है। वो जो दुल्हन के पास बैठी है, वो ही। उन्होंने अपनी पड़ोसन की बेटी शाइस्ता की तवज्जो स्टेज पर बैठी लड़की की जानिब मबसूल करवाना चाही थी, मगर वो मेज़ के बराबर में बैठे फारिस वाजदान को भी मतवज्जा कर बैठी थी, जिससे मोबाइल स्क्रीन से निगाह उठाकर उसी लड़की को देखा जो दुल्हन के पहलू में बैठी थी। अरे, ये तो जन्नत है। ये शादीशुदा है बुआ, शाइस्ता ने कहा। हैं? साजदा बेगम को एक धचका सा लगा। शादीशुदा? मैं समझी कॉलेज की स्टूडेंट होगी। सुना है शौहर से अलहदगी हो चुकी है इसकी। साजिदा बेगम तो थक से रह गईं। इतनी मुश्किलों से उन्हें कोई लड़की पसंद आई थी जो ना सिर्फ शादीशुदा थी बल्कि अब तलाक याफ्ता भी साबित हो रही थी। अलहदगी क्यों हो गई? सदमा कुछ कम हुआ तो उन्होंने कुरीदा। शौहर ने दूसरी शादी जो कर ली थी। इंटरेस्टिंग। कुर्सी की पुष्ट से कमर टिकाए हुए फारिस सीधा हुआ बैठा। निगाहें जन्नत पर ठहरी थीं। वो दुल्हन का हाथ अपने हाथों में लेकर उसके कान में सरगोशी करने लगी थी। जवाबन दुल्हन ने ना जाने उससे क्या कहा था कि उसकी निगाह बेख्तियार फारिस की तरफ उठ गई थी। शादी के हॉल में जिस अलग थलग कोने में वो बैठा था, यहाँ से हर तरफ निगाह दौड़ाना कदरे आसान था। इतनी खूबसूरत बीवी के होते हुए भी दूसरी शादी कर ली। साजदा बेगम को यकीन न आया। औरत माँ ना बन सके तो कहाँ की खूबसूरती। फारिस अपनी जगह सुन बैठा रह गया। बुरहान उसके ताया का जो इकलौता बेटा है, उससे शादी हुई थी इसकी। बचपन की मंगनी थी, शादी मोहब्बत की। उन खवातीन में जो कम उम्र थी वो बहुत कुछ जानती थी। जब इंकशाफ हुआ जन्नत बाँझ है तो माँ के मजबूर करने पर चचा की बेटी से दूसरी शादी कर ली। जन्नत अपनी जगह से उठ खड़ी हुई थी। चेहरे पर खौफ, घबराहट, परेशानी का तासुर लिए वो अब स्टेज से उतरकर उसी की तरफ आ रही थी। तो फिर इसे तलाक क्यों हुई? साजदा बेगम हमातन गोश थी। अरे हाला, इससे बुरहान की दूसरी बीवी का बच्चा ज़ाया करने की कोशिश की थी। शादी का हंगामा, शोर शराबा और फारिस की सादगित निगाहें जन्नत कमाल के चेहरे पर ठहर गईं। खुदा की पनाह, शक्ल से तो ऐसी बिल्कुल भी नहीं लगती। साजदा बेगम डर सी गईं। हाला, अमाल शक्लों पर थोड़ी नजर आते हैं। हुमा ने लुकमा दिया था। बचपन से ही ये आफत किस्म की लड़की है बुआ। खुदा माफ़ करे,
نہ چھوٹوں کی تمیز نہ بڑوں کا لحاظ، بہت بدمزاج اور مغرور سی۔ اسی کی وجہ سے تو اس کی امی کا انتقال ہوا تھا۔ پھر تو اس کے ساتھ جو ہوا ٹھیک ہوا، جانے کس نے کہا تھا۔ صرف اتنا ہی نہیں، پتہ نہیں کہاں کہاں افیئر چلا رکھے تھے اس نے۔ مجھے اس کی نن نے بتایا تھا، سارا دن فون کالز آتی رہتی تھیں۔ کئی بار تو اس نے خود جنت کو چھپ چھپ کر فون پر باتیں کرتے دیکھا تھا۔ میں نے سنا ہے اس کی حرکتوں کی وجہ سے اس کے خاندان والوں نے اس کی دوسری شادی کے بعد اس سے قطع تعلق کر لیا تھا۔ ساجدہ بیگم نے سر اٹھا کر ایک بار پھر اسے دیکھا تھا۔ حالہ اسے دیکھیں وہ۔ ہما نے انہیں ہاتھ کے اشارے سے متوجہ کیا۔ وہ سر اٹھائے اس طرف دیکھنے لگی جس طرف ہما اشارہ کر رہی تھی۔ وہ برخان ہے، جنت کا پہلا شوہر۔ بلیک ٹو پیس سوٹ میں ملبوس ایک ہینڈسم سا نوجوان ہنسے مسکراتے ہوئے کسی لڑکی کے ہمراہ اندر داخل ہو رہا تھا۔ وہ میز پر واپس آئی تو فارس وہاں نہیں تھا۔ اسے فکر مندی سے چاروں اور نگاہ دوڑائی، پھر تیز تیز قدم اٹھاتی شادی حال سے باہر آ گئی۔ سرسبز لان سے بیرونی دروازے کی طرف جاتے ہوئے وہ مسلسل اس کا نمبر ٹرائی کر رہی تھی۔ موبائل بند بھی نہیں تھا، کال ریسیو بھی نہیں ہو رہی تھی۔ پارکنگ ایریا میں اسے گاڑی کے پاس کھڑا دیکھ کر اس کی اٹکی ہوئی سانسیں ایک لمحے میں بحال ہوئی تھیں۔ یہ خیال کہ وہ اسے چھوڑ کر نہیں گیا کتنا تسلی بخش تھا، اور یہی خیال جن اندیشوں کو جنم دے رہا تھا وہ کتنے اذیت ناک تھے۔ خود کو کمپوز کر کے اس کے پاس آ گئی تھی، جیبوں میں ہاتھ ڈالے، گاڑی سے ٹیک لگائے، نیوی بلو پینٹ کوٹ میں ملبوس وہ اپنی تمام تر وجاہتوں کے ساتھ اسی تاریخ رات کا ہی حصہ لگا۔ جتنے لوگ ہیں اتنی ہی کہانیاں ہیں، اور ہر کہانی ایک سے بڑھ کر ایک انٹرسٹنگ۔ وہ براہ راست اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا، لبوں پر مسکراہٹ تھی، آنکھوں میں تحسیک۔ جنت کا چہرہ دھواں دھواں ہو گیا۔ تو برخان واصف تمہارے تایا کا بیٹا تھا، محبت کی شادی تھی جو محض 5 سال تک رہی، پھر اس نے تمہیں چھوڑ دیا۔ وہ اپنی جگہ منجمد اسے پلکیں جھپکائے بنا دیکھے گئی۔ تم نے اس کے بچے کو مارنے کی کوشش کی۔ فارس کے لہجے میں صدمہ تھا، لیکن بے یقینی ہرگز نہیں تھی۔ مجھے حیرت ہے اس نے تم پر پولیس کیس نہیں ہونے دیا۔ بہت محبت کرتا ہوگا، ورنہ کون اس قدر سنگین غلطی کو نظر انداز کرتا ہے۔ اس کی آنکھوں کی نمی ایک دم گہری ہوئی تھی، لب کپ کپائے تھے۔ تم جیسی لڑکیوں کے لیے بھلا طلاق بھی کوئی سزا ہوتی ہے؟ جنت کا سانس جیسے حلق میں اٹکا تھا، آنکھوں میں وحشت اتری تھی، الفاظ گویا سلگتے ہوئے انگارے تھے، سماعت میں پڑتے تھے اور وجود کو راکھ کر دیتے تھے۔ ویسے طلاق کا سبب تمہارا وہی کارنامہ تھا یا پھر کوئی اور وجہ تھی؟ جیبو سے ہاتھ نکالتے ہوئے وہ سیدھا ہوا تھا۔ جنت بامشکل ہی اس کے کندھوں تک پہنچی تھی، اور اب تو جیسے قدموں میں ہی تھی۔ راکھ، خاک، دھول، مٹی۔ آگے کو جھک کر وہ محسوس ہوتی نگاہوں سے اسے دیکھنے لگا۔ مکمل طور پر بھیگی ہوئی آنکھیں، سرخ چہرہ، کپ کپاتا وجود، نچلا لب بے دردی سے رگڑتے ہوئے وہ سر جھکائے کھڑی تھی۔ حیرت ہے آج تمہاری زبان نہیں چل رہی۔ اسے تعجب ہوا تھا، نہ وضاحت، نہ صفائی، نہ معافی کی طلب، نہ پچھتاوے کا احساس۔ سنا ہے کافی افیئر سے تمہارے، سنا ہے رانگ کالز آتی تھیں، سنا ہے۔ اس سے سر گرا دیا، جھکا دیا، ہار مان لی، مگر وہ فارس تھا، حملے سے باز پھر بھی نہیں آیا۔ جو کچھ سن چکا ہوں وہ سب ممی کو بتا دوں گا تو وہ کیا سوچیں گی؟ ایک ایسی لڑکی کو بہو بنا بیٹھی ہیں جو انفرٹائل ہے، جس نے اپنی سوتن کے بچے کی جان لینے کی کوشش کی ہے، جس کے خاندان کے لوگ اسے اچھوت کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں، اور جو اپنی ماں کی موت کا سبب بنی ہے۔ سانس روکے، لب بھینچے، اسے سر اٹھا کر فارس کو دیکھا۔ وہ بھی اسے ہی دیکھ رہا تھا، سرد پتھریلی نگاہوں سے، کچھ نفرت، کچھ حقارت سے، کچھ بے رحمی، کچھ بیزاریت سے۔ جس کے اپنے پاؤں تلے زمین نہیں تھی وہ میرے سر سے آسمان کھینچنے چلی تھی۔ جنت کی آنکھیں چھلک پڑی۔ اعمال اگر شکلوں پر ثبت ہوتے تو خوبصورت چہرے کتنے بھیانک لگتے۔ فارس سے چابی نکال کر بٹن دبایا، گاڑی کا لاک کھل گیا۔ ہاں، بھیانک لگتے، بہت بھیانک لگتے۔ میں کل شام کی فلائٹ سے لندن جا رہا ہوں، ممی کو فون پر کہہ دینا تم یہاں اپنی مرضی سے رک گئی ہو، جب تک میں واپس نہیں آؤں گا تم اپنی خالہ کے پاس ہی رہو گی۔ اور ہاں، اس سے رک کر تنبیہی نگاہوں سے جنت کو دیکھا، پھر انگلی اٹھا کر سہن لہجے میں دھمکی دی، اب اگر تم نے منمانی کی تو مجھ سے برا واقعی کوئی نہیں ہوگا۔ گاڑی سٹارٹ ہو چکی تھی، کچھ ہی دیر میں وہ وہاں سے جا چکا تھا۔
اور جنت بنتے کمال اپنی جگہ ساکت و صامت کھڑی رہ گئی تھی۔ وہ ناقص تھی، مکمل ہونا چاہتی تھی، اور جنہیں تقدیر ناقص کر دے وہ مکمل کیسے ہوں گے؟ کسی روز تمہیں تمہاری یہ خوش فہمیاں لے ڈوبیں گی۔ وہ اب پھولے تنفس کے ساتھ اندھیرے میں دیکھ رہی تھی۔ میں بہت اچھے تیراک ہوں فارس۔ اسے لگا زمین اب قدموں تلے نہ رہی تھی۔ بہترین تیراک بھی شارک کی خوراک بن جایا کرتے ہیں، شاید اس لیے کہ وہ بر وقت ساحل پر نہیں پہنچ پاتے۔ وہ لڑکھڑائی۔ تم پہنچ جاؤ گی ساحل پر؟ ساحل پر ہی تو کھڑی ہوں میں۔ اور یہ تھا اس کا ساحل، اس کا کنارہ۔ وہ اپنے اس کنارے سے خوشگوانی کے اس ساحل سے تب ایک قدم پیچھے ہٹی۔ ایسے کنارے سے سمندر بھلا، ایسی سطح سے گہرائیاں بہتر۔